भारत से शर्मनाक शिकस्त पर चेयरमैन पीसीबी ने अवाम का बड़ा मुतालबा मान लिया। कहा, टीम में छोटी नहीं बड़ी सर्जरी करना पड़ेगी। कौम जल्द बड़ी सर्जरी देखेगी। जानता हूं टीम में क्या चल रहा है। बाहर बैठे टैलेंट को मौका देना पड़ेगा। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने वर्ल्ड कप के दौरान ही टीम में बड़ी उखाड़ पिछाड़ का ऐलान कर दिया। मोहसिन नकवी ने मजीद कहा, चैंपियंस ट्रॉफी के लिए बेहतरीन टीम तैयार करेंगे। कौमी टीम इस वक्त अपनी सबसे कम दर्जे की परफॉर्मेंस पर है। पाकिस्तान टीम के हेड कोच गैरी क्रिस्टन भी भारत के हाथों शिकस्त पर मायूस। कहा, जीतने की पोजीशन में थे फिर भी हार गए। 72 रन्स पर 2 खिलाड़ी आउट थे। मैच हाथ में था। अहम मरहले पर गलत फैसले किए गए। भारत ने इस विकेट पर अच्छा टोटल किया। 119 छोटा टोटल नहीं था। आउट भी ना हुआ, एवरेज भी बढ़ाता रहा। साबिक कप्तान सलीम मलिक ने इमाद वसीम पर जानबूझकर मैच हरवाने का इल्जाम लगा दिया। 24 न्यूज की क्रिकेट ट्रांसमिशन में गुफ्तगू करते हुए कहा, इमाद वसीम ने जानबूझकर बॉल्स जाया की और मतलूबा रन रेट ऊपर कराया। मोहम्मद रिजवान की विकेट भी इमाद वसीम की वजह से गिरी। T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी हमेशा की तरह अगर मगर का शिकार। कौमी टीम की सुपर 8 में रसाई दूसरी टीम्स पर मुनहसर। पाकिस्तान बाकी दोनों मैचेस कनाडा और आयरलैंड से बड़े मार्जिन से जीते। अमेरिका भारत और आयरलैंड से हारे। अमेरिका ने आयरलैंड को हराया तो पाकिस्तानी टीम ईद घर पर मनाएगी। क्रिकेट शायकीन पाकिस्तान की हार पर मायूस। टीम में तब्दीलियों के चेयरमैन पीसीबी के ऐलानात की हिमायत कर दी। टीम ने भारत के खिलाफ आसान मैच भी हार कर अपनी नाअहली साबित कर दी। नौजवानों और बाहर बैठे टैलेंटेड खिलाड़ियों को मौका देने का मुतालबा। वफाकी बजट मंजूरी के लिए कौमी इक्तिसादी काउंसिल इजलास के सामने पेश। सालाना प्लान 2024-25 की मंजूरी दी जाएगी। पब्लिक इन्वेस्टमेंट पर गौर जारी। एक्निक की पेशरफ्त रिपोर्ट का जायजा भी एजेंडे का हिस्सा। आइंदा माली साल के पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम और मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क की भी मंजूरी दी जाएगी। इजलास में 13वें 5 साला मंसूबे पर गौर होगा। वजीर आजम की ज़ेर सदारत इजलास में सूबाई वज़राए आला, वफाकी और सूबाई वज़रा और दीगर हुक्काम शरीक। एमक्यूएम पाकिस्तान ने नए बजट में सिंध के लिए अपने तहरीरी मुतालबात वजीर आजम को पेश कर दिए। कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास, सक्खर और नवाबशाह की डेवलपमेंट के लिए विफाक से बराह रास्त 38 अरब रुपए मांग लिए। कामयाब जवान यूथ प्रोग्राम के जरिए कराची और हैदराबाद समेत सिंध के शहरी इलाके के नौजवानों को बिला सूद कर्ज फराहम करने का मुतालबा। बजट में ग्रीन लाइन प्रोजेक्ट की तौसी के साथ ब्लू लाइन प्रोजेक्ट और कराची सर्कुलर रेलवे प्रोजेक्ट के लिए भी फंड्स रखने का मुतालबा कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत पर लीवी और सेल्स टैक्स बढ़ाने पर गौर। विफाक की आमदन बढ़ाने के लिए बजट में पेट्रोलियम लीवी में 10 से 20 रुपए इजाफे की तजवीज़। बजट में 2000 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगाने पर भी गौर। आइंदा साल एफबीआर का टैक्स हदफ 12,900 अरब रुपए मुकर्रर करने की तजवीज़। पंजाब में हतक इज्जत का नया कानून बन गया। पंजाब हुकूमत ने गेजेट नोटिफिकेशन जारी कर दिया। हतक इज्जत बिल के तहत ट्रायल से कबल 30 लाख रुपए तक हर्जाना भिजवाया जा सकेगा। खुसूसी ट्राइब्यूनल फेक न्यूज बनाने और फैलाने वालों को सजा दे सकेगा। ट्राइब्यूनल्स की कार्रवाई रोकने के लिए कोई अदालत हुक्म इम्तना जारी नहीं कर पाएगी। और नौशहरा में स्टेज अदाकारा खुशबू कातिल कर दी गई। कातिल ने अदाकारा खुशबू को शोबिस में काम करने पर कातिल किया। पुलिस ने 2 मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। और आज़ादी सहाफ़त के लिए हर हद तक जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सहाफ़ियों के साथ और आज़ादी सहाफ़त के साथ खड़ी है। आपने देखा कि जब पंजाब में ये कानून पास हो रहा था तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसका हिस्सा नहीं बनी। गवर्नर साहब के पास गया ये बिल सिग्नेचर होने के लिए, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गवर्नर थे, गवर्नर पंजाब, उन्होंने उस पर साइन नहीं की। इमरान खान ने पीटीआई में जब थे, हुकूमत थी, एक पीका का लॉ लेकर आए थे, आपको याद होगा। 1 करोड़ रुपए का अमाउंट शहीद नसरुल्लाह गडानी की फैमिली को दिया जाएगा। तो आज हम जमा वो चेक लेकर हुए हैं जो कि हम शहीद के भाई को हैंड ओवर कर रहे हैं।
پیپلز پارٹی حتک عزت بل کی منظوری کا حصہ نہیں. گورنر پنجاب نے حتک عزت بل کو منظور نہیں کیا. سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن نے وضاحت کر دی. کراچی میں میڈیا سے گفتگو میں کہا پیپلز پارٹی آزادی صحافت اور صحافیوں کے ساتھ کھڑی ہے. بانی پی ٹی آئی کی حکومت پے کا قانون لائی تھی. شرجیل میمن نے کہا 1 کروڑ روپے کا چیک شہید صحافی نصر اللہ گڈانی کے بھائی کو دیا ہے. اور کلر کہار کے قریب گیس باؤزر کو حادثہ 6 افراد جاں بحق. سالٹ رینج پر گیس باؤزر کا بریک فیل ہونے سے حادثہ پیش آیا. گیس باؤزر سڑک کے درمیانی دیوار توڑتے ہوئے مخالف سمت سے آنے والی گاڑی سے ٹکرایا. وزیر داخلہ محسن نقوی کا حادثے پر دکھ اور افسوس کا اظہار. لواحقین سے دلی ہمدردی اور اظہار تعزیت. شاعر احمد فرحاد کی ریمانڈ مکمل ہونے پر مظفر آباد کی عدالت میں پیشی. عدالت نے احمد فرحاد کو 24 جون تک جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. پولیس نے احمد فرحاد کا نامکمل چالان عدالت میں پیش کیا. فرحاد علی شاہ کی بازیابی کی درخواست نمٹانے کا اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. عدالتی حکم نامے کے مطابق فرحاد علی کی گرفتاری جن حالات میں ریکارڈ پر لائی گئی وہ غیر قانونی عمل ہے. فرحاد کو بحفاظت گھر واپس آنے تک جبری گمشدہ فرد قرار دیا جاتا ہے. لکی مروت میں جام شہادت نوش کرنے والے کیپٹن فراز الیاس لاہور میں آبائی گاؤں رائے کلاں میں اعزاز کے ساتھ سپرد خاک. نماز جنازہ میں وزیر اعظم شہباز شریف، وفاقی وزراء اور عسکری حکام نے شرکت کی. وزیر اعظم شہباز شریف نے شہید کے جنازے کو کندھا دیا. شہید کی والدہ اور اہل خانہ سے تعزیت کی. شہید کیپٹن فراز الیاس کا 19 جون کو نکاح ہونا تھا. وزیر اعظم نے گاؤں رائے کلاں کو شہید کیپٹن فراز الیاس کے نام سے منسوب کر دیا. گاؤں کو ماڈل ولیج بنانے کا اعلان. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کیپٹن فراز الیاس کا خون رائے گا نہیں جائے گا. پاکستان کے دشمنوں کا مکمل خاتمہ کریں گے. عرض وطن سے دشمنوں کا خاتمہ کر کے دم لیں گے. عظیم قربانیاں دینے پر پاک فوج کے شہداء کو خراج عقیدت. مانسہرہ کے سیاحتی مقام بابوسر ٹاپ کو 7.5 ماہ بعد ہر قسم کے ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا. ابتدائی طور پر سیاح صبح 5 بجے سے شام 5 بجے تک ناران سے براستہ گلگت اسکردو سفر کر سکیں گے. 12 سے زائد برفانی گلیشیئرز کو کاٹ کر شاہراہوں کو سیکیورٹی کلیئرنس کے بعد گاڑیوں کے لیے کھولا گیا. غزہ جنگ کے بعد اسرائیلی کابینہ میں اختلافات. اسرائیلی کابینہ کے اہم رکن بینی گینٹنر مستعفی ہو گئے. استعفے کے بعد غزہ میں جاری جنگ کے دوران اسرائیلی رہنما پر داخلی دباؤ بڑھ گیا. اسرائیل کے سابق جنرل اور وزیر دفاع بینی گینٹنر نے غزہ کے لیے جنگ کے بعد کے منصوبے کو اسرائیلی وزیر اعظم کی جانب سے منظور کرانے میں ناکامی کے بعد ہنگامی طور پر ادارے سے استعفیٰ دینے کا اعلان کیا تھا. یورپ کی سیاست نئی اور خطرناک سمت اختیار کرنے لگی. یورپین پارلیمنٹ کے انتخابات. انتہائی دائیں بازو کی جماعتوں کی شاندار کامیابی. 720 رکنی یورپین پارلیمنٹ کے انتخابات کے ڈرامائی نتائج سامنے آ گئے. یورپین یونین کے 27 رکن ممالک میں انتخابات کے ایگزٹ پولز. ابتدائی نتائج کے مطابق گرین اور لبرل رینیو پارٹیز اپنی 20 نشستیں کھو دیں گی جس سے یورپی قوانین کی حمایت کمزور پڑنے کا خدشہ ہے. ملک بھر میں مویشی منڈیوں میں رونقیں بڑھنے لگیں. لاہور، اسلام آباد، کراچی اور دیگر شہروں میں اپنی اپنی پسند کے جانوروں کی کھوج میں خریداروں کی ایک دوسرے سے منڈی کے چکر. شیرو، پپو، ببلو اور ڈولو بھولو کی خریداری کے لیے بیوپاریوں اور خریداروں میں بحث و تکرار. مول تول بھی جاری. سابق بھارتی ٹینس اسٹار ثانیہ مرزا فریضہ حج ادا کریں گی. ثانیہ مرزا نے سوشل میڈیا پر مداحوں کو آگاہ کیا. کہا بہت خوش قسمت اور بہت مشکور ہوں. میں حج پر جا رہی ہوں. بہتر انسان بن کر لوٹنے کی امید کرتی ہوں. آزاد کشمیر میں جہلم ویلی کی خوبصورت وادی لیپا میں رنگا رنگ جشن بہارا. میلے میں روایتی اور مقامی کھیلوں کے ساتھ کشمیر کی منفرد تہذیب اور ثقافت کے رنگ نمایاں. مختلف اسٹالز بھی میلے کا حصہ.